बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख कदीम दौर के बादशाहों और सुल्तानों के अजीबोगरीब वाकयात से भरी पड़ी है कि कैसे वो अपनी दौलत और इक़्तिदार के नशे में दुनिया का हर बुरा काम करते थे, और तारीख उनकी अय्याशियों को बड़े वाज़िया अल्फाज में बयान करती है। कई सुल्तान और बादशाह अपनी बीवियों की वजह से और कई अपनी महबूबाओं से बदफेली और बदसलूकी की वजह से मशहूर हैं, और कई अपनी मोहब्बत की दास्तानों की वजह से याद किए जाते हैं। मगर आज की वीडियो में हम किसी बादशाह या सुल्तान का जिक्र नहीं करेंगे, बल्कि तारीख की एक अयाश तरीन और खूबसूरत तरीन मलका जिसका अंजाम इंतहाई बुरा हुआ था, उसकी दास्तान आपको सुनाएंगे। उसकी अयाशी का ये आलम था कि मर्दों को छोड़कर अपनी जिनसी ख्वाहिशात के लिए जानवरों और घोड़ों की तरफ रागिब हुई, और इबरतनाक मौत उसका मुकद्दर बनी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल B&H नॉलेज को सब्सक्राइब कर लें, ताकि नई आने वाली वीडियो आपको बाआसानी मिल सके। नाज़रीन, तारीख की इस अयाश तरीन मलका का नाम कैथरीन दी ग्रेट था। ये रूस की मलका थी। तारीख में अक्सर बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनके नाम के साथ दी ग्रेट यानी आजम आता है, मगर ये वाहद ऐसी मलका है जिसको दी ग्रेट कहा जाता है, जिसने रूस को दुनिया के ताकतवर तरीन ममालिक की फहरिस्त में ला खड़ा किया था। कैथरीन दी ग्रेट को जहां उसकी दूरंदेशी की वजह से याद किया जाता है, वहीं उस मलका की जिंदगी के कुछ शर्मनाक तरीन राज ऐसे भी हैं जो सदियों से उसकी बदनामी का सबब बने हुए हैं। नाजरीन, जैसा कदीम जमाने में बादशाह अयाश हुआ करते थे, वैसे ही कैथरीन दी ग्रेट के आशिकों की फरिश्त भी किसी अयाश तरीन बादशाह की फरिश्त जितनी ही लंबी थी, और उसने जिनसी ख्वाहिशात के आगे इस कदर अपने आप को गिरा दिया था कि आखिर अपने घोड़े के साथ बदफेली करते हुए मलका कैथरीन दी ग्रेट हलाक हो गई। नाजरीन, उसके दौर में रूस की सरहदें बहरिया अस्वद से लेकर यूरोप के मगरब तक फैल गई थी, और रूस की वो अजीमो शान सल्तनत वजूद में आई जिसके निशानात 20वीं सदी तक कायम रहे। कैथरीन दी ग्रेट का असली नाम सोफिया गस्ट था। वो साल 1729 में पोलैंड में पैदा हुई, 1744 में रूस चली आई, और 1745 में उसकी शादी पीटर दी ग्रेट के पोते और रूस के पाया तख्त के वारिस ग्रैंड जियोपीटर होल्स्टीन से हो गई। 1762 में पीटर और रूस के तख्त पर बैठा, मगर निजामे हुकूमत उसे सिर्फ चंद माह तक चलाना नसीब हो सका। अपने काबिल नफरत इकदामात से उसने जल्द ही दिल बर्दाश्ता होकर चर्च और फौज के अहम तरीन अनासर को अपना दुश्मन बना लिया, और कैथरीन दी ग्रेट से जान छुड़वाने के लिए इशारे भी देने लगा। नाज़रीन, जुलाई 1762 में कैथरीन दी ग्रेट ने अपने चंद वफादार साथियों की मदद से उसका तख्ता उल्टा दिया और उसकी जगह खुद संभाल ली। चंद रोज बाद पीटर कत्ल कर दिया गया। कत्ल का शुबा कैथरीन दी ग्रेट पर किया गया, मगर तारीख के मुताबिक दर हकीकत उस वारदात में कैथरीन का कोई हाथ नहीं था। बहरहाल कैथरीन की हुकूमत मुस्तहकम हो गई, और आइंदा 34 बरस तक के लिए रूस का तख्त उसके अंडर आ गया। नाजरीन, जैसा कि हमने आपको बताया कि ये मलका अपने हर रोज बदलते आशिकों के साथ जिनसी तअल्लुकात कायम करने में बहुत फख्र महसूस करती थी, और इसी वजह से उसने रूस के एक फौजी अफसर गोरी फैंटम को अपना आशिक बनाया, और वो फौजी अफसर ताहयात उसका साथी रहा, और वही फौजी अफसर ये तय करता था कि कौन अगली बारी कैथरीन दी ग्रेट से हम बिस्तरी करेगा। इसके अलावा एक रिपोर्ट के मुताबिक कैथरीन की एक हाउसमेट स्पेशल इस काम के लिए रखी गई थी।
کہ وہ ہر شخص کو کیتھرین کے پاس جانے سے پہلے ہر لحاظ سے پرکھتی تھی کہ کیا وہ شخص کیتھرین دی گریٹ کی جنسی خواہشات کو پورا کر سکے گا یا نہیں۔ ناظرین، اس بات کو جاننے کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ ہاؤس میڈ ملکہ کے ہر عاشق کے ساتھ پہلے ہم بستری کرتی تھی، بعد میں اس عورت کو ایک شہزادی کے عاشق کے ساتھ بدفعلی کرتے ہوئے پکڑا گیا تھا اور پھر اس شہزادی نے غصے میں آ کر ان دونوں کو ملک بدر کر دیا تھا۔ ناظرین، کیتھرین دی گریٹ کا دور حکومت آج بھی روس کی حکومت میں بہت اہم ترین تصور کیا جاتا ہے۔ اس نے عثمانی ترکوں کے ساتھ 2 بڑی جنگیں لڑ کر روس کی سلطنت کو دہیرے اسود کے ساحلوں تک پہنچا دیا۔ کروشیا اور آسٹریا کی حکومت کے ساتھ مختلف معاہدے کر کے پولینڈ کو 3 حصوں میں بانٹ لیا اور اس کے بعد پولینڈ کا ملک دنیا کے نقشے سے غائب ہو گیا اور روسی سلطنت یورپ تک پھیل گئی۔ روس میں مغربی طرز زندگی کو رواج دینے کا جو کام پیٹر دی گریٹ کے دور حکومت میں شروع ہوا تھا، کیتھرین دی گریٹ نے اسے عروج پر پہنچا دیا اور نہ صرف معاشرتی بلکہ دیگر حوالوں سے بھی روس کو مغرب بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ اگر موت اسے اچانک اپنی گرفت میں نہ لیتی تو اس سے پہلے کہ نپولین روس پر حملہ کرتا، کیتھرین دی گریٹ فرانس پر حملہ کر دیتی، کیونکہ کچھ ہی عرصہ قبل فرانس انقلاب سے آشنا ہوا تھا اور کیتھرین انقلاب کے نتیجے میں سامنے آنے والی حکومت کو اپنے لیے خطرہ تصور کر رہی تھی۔ اگر ایسا ہو جاتا تو شاید دنیا کی تاریخ بہت مختلف ہوتی۔ ناظرین، کیتھرین کی زندگی کی کہانی میں تو بہت کچھ بتانے کے لیے ہے، مگر کیتھرین ایک روشن خیال علم و ادب کی عاشق تھی۔ اس نے اپنے دور کے بڑے بڑے مفکروں اور ادیبوں کے ساتھ دوستی رکھی تھی، ان کو محل اور سلطنت میں بڑے بڑے عہدے دیے، مگر کیتھرین کی زندگی کا ایک شرمناک پہلو یہ بھی تھا کہ اس کی عاشقوں کی لمبی لسٹ تھی جن کے ساتھ اس کے جنسی تعلقات تھے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جنسی آسودگی اس کی ذاتی زندگی کا ایک بڑا حصہ تھا۔ محل اور سلطنت میں اس کے عاشقوں کے قصے چلتے رہتے تھے۔ سال 1796 میں فالج کے اچانک حملے نے ملکہ کیتھرین دی گریٹ کو ہلاک کر دیا۔ اس کے حوالے سے یہ بھی کہا جاتا ہے ملکہ جانوروں کی بھی عاشق تھی اور اسے کئی بار اپنے پسندیدہ گھوڑے کے ساتھ قابل اعتراضات حالت میں دیکھا گیا۔ اسی وجہ سے ملکہ کی موت کے حوالے سے یہ بات مشہور ہے کہ اس کی موت گھوڑے سے بدفعلی کرتے ہوئے۔ جب وہ گھوڑے سے بدفعلی کر رہی تھی تب گھوڑے کی رسی اچانک ٹوٹ گئی اور گھوڑے نے اسے کچل دیا۔ ناظرین، حقیقت جو بھی ہو، مگر کیتھرین کی حکمرانی کے دور کو روس کا سنہری دور سمجھا جاتا ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی اور ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔